Assalamualaikum. Welcome to Anwara Academy. Nanu lecture number 2, chemistry class 9, unit number 2, structure of an atom. Pagash wenan de Rutherford atomic model mutalaitu habra kain. Kodena mira John Dalton atomic theory jidimado agamistu sevelido. Nanu lecture number 2 shwe Rutherford atomic model ve आवगे. गुलोने जॉन डाल्टन एटॉमिक थ्योरी हमेशा से 1808 से 6 के एटम चिकिंदा आगा मुतलिक डिफरेंट प्रॉपर्टीज चिकिंदी आगा मिस्टर उशले आगा द चेक ने आगा द डिस्कवर ने नन एगेना बा चिकिमदो 1879 से जे जे थॉमसन रोगाई एगा चेक एगा डिस्चार्टिव बंद एक्सपेरिमेंट को के आगा सर द 6 मिलीमीटर रतर यानी कि थर्ड रेस चिकिंदी आगा द डिस्कवर ने Tegata cathode rays are Dorusinum Sarah, Chedamisa, Chedamisa Assertion, electron, your fundamental particle at the atom. Yani the atom Sinana, that's the Iva Blagarado. Again about the Ya E Goldstein in the F Atara Suchias, proton in the Agadis Corker, Chedawich, Bel Kudache, that's your fundamental particle. The Tishide, atom, Matlap atom said one era particle in the Aya discover. जॉन डाल्टन होदावली कि मिसरा एटम चितिंग द आमाजिद नेरा नतक सिमेरी लिहाजा वरुस्ते बे जे थॉमसन वो गोल्डस्टाइन चितिंग मदो एरेकला प्रोटॉन वो इलेक्ट्रॉन डिस्कवर कर बे एगना दा खबर वाज़ेह ला कि बिल्कुल द मिसरा एटम चितिंग द मिसरा इंडिविजुअल पार्टिकल ना बल्कि प्रोडक्शन ना मजीद नेरा पार्टिकल्स तादे लिहाजा रतरफोर्ड दा फेटू आया द एटम स्ट्रक्चर चितिंग द आगाज मलिक मिसरा द इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पे एटम से सरंग अरेंज हुई थी लिहाजा in 1911 Rutherford performed an experiment in order to know the arrangement of electrons and protons in an atom. लिहाजा 1911 के दस से अपना वह एक्सपेरिमेंट उपड़ा तेरे तगलों ने अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट किया ये सही था तेरे पे मजा सरद से कड़ा दीवु एटम से दे प्रोटॉन है वो दे इलेक्ट्रॉन के अरेंजमेंट का आगाज से का तकरीबन ये मनीम सही था लिहाजा दक्षेकड़ा यो अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल पद्धति मा एक्सपेरिमेंट कर गया एक ऐसे दक्षे होतो यो लीड कंटेनर यो होता के पागा से दक्षेका पोलेनियम एलिमेंट इतिंदा यो रेडिएटिव एलिमेंट ता आगाद सेट का देते से परा द अल्फा पार्टिकल रेडिएशन रिलीजिंग द प्रदक्षेका पोलेनियम एलिमेंट इतिंदा आगाद होता एगेना बाद दक्षेका यो गोल्ड फाइल होतो चाहे इंतहाई नाराई गोल्ड फाइल थिकनेस यानी घटोले चिकिम A0.00 सेंटीमीटर हो या सिंपल 10 से 4 दरबे 10 की ताकत -4 सेंटीमीटर दे द थिकनेस हो एगेना बाद से होता यो जिंक सल्फाइड स्क्रीन चितिंदा चागाता फ्लोरेसेंट स्क्रीन यागी आगादु होता बेगत से का आगाय पदा गोल्ड फाइल बंदे गोल्ड चितिमदो आगाय सेट का लिहाजा अर्ती जदलिश किदा लेट कंटेनर अल्फा पार्टिकल और जिंक सल्फाइड मुतलिक मिटू सहाबरों की दो पे कि आया लीड कंटेनर दवेलो होस्ता वो एगना बादा अल्फा पार्टिकल तक गई और जिंक सल्फाइड स्क्रीन चितिंदा आगाद तस्ते पर रेंज का क्योंकि एलिमेंट दा गोल्ड पर चितिंदा आहो दे पर होते कि आया दे के एटम स्ट्रक्चर मोलिंग का सही फादे के एलिमेंट को एटम में बंदे मुस्तमिल है एगना बाद जिंक सल्फाइड स्क्रीन तस्ते पर होस्ता वो एगना बाद पोलेनियम तस्ते पर होस्ता बे पोलेनियम लीड कंटेनर से वेल सेट का बल कंटेनर तीन कंटेनर इवेल नो तो या बल द से मेटल वाला कंटेनर देवेल नो तो बल्कि द लीड कंटेनर से द पोलेनियम सेट का सही फा आगा मुतलिक ऐसा खबर के लिहाजा लीड कंटेनर लीड असल के मिक्सर ये एलिमेंट के एटॉमिक नंबर से मदा 82 दा और एटॉमिक मास 206 दा लिहाजा लीड कंटेनर द जिक्र होता कि मिक्सर पोलेनियम की तीन दा आंसर यो रेडिएटिव एलिमेंट था लिहाजा रेडिएटिव एलिमेंट को प्रेडिक्टेबल से दे ग्रो दे एटॉमिक नंबर 83 नौसा दे एटॉमिक नंबर 118 रसा जिसमें एलिमेंट थी लेते रेडिएटिव एलिमेंट थी दामिसरा इंतहाई अनस्टेबल दी मतलब ये फ्यूज बंदे न तम के दी फ्यूज एलिमेंट ना बल एलिमेंट का चित मदो आगा दिए कन्वर्ट करी वा कला कन्वर्ट करी टेकला दिए छे के ये खुद बहुत चित मदो रेडिएशन चित इंदी आगा हारे जाई अल्फा बीटा गामा रेज ना दा छे के दा दिए हारे जाई तेरे वजह सर दी यू एलिमेंट ना बल एलिमेंट का कन्वर्ट करी लकसरा गेमिसरा पोलेनियम चित इंदा आगा कला छे की आगा हुद बहुत द्वा प्रोटॉन और द्वा न्यूट्रॉन चितिंदी आगा दैसे की दाई रिलीज की चेगे वजह सरा यानी द्वा प्रोटॉन
او دوه نیوټران چې کوم دي هغه دای چې کوي هغه دای ریلیز کوي چې هغه په وجه سره بدای چې دای لیډ ته کنورټ شي لہذا چې کله دای دوه پروټون او دوه نیوټران یې کې د اټامیک نمبر اټامیک ماس یې د 210 ته پولینیم او چې کله دای چې کې دوه پروټون او دوه الکترون کې د اټامیک ماس کام چې کنورټ شي کام 206 ته ورشي لہذا 214 اټامیک ماس چې کیندا هغه د چا هغه د لیډ دا مطلب دای لیډ ته کنورټ شي دغه سره سره د اټامیک نمبر 84 دا او چې کله دای چې کې دوه پروټون خارج کی به د پروټون تعداد ته اټامیک نمبر یې کنوي لہذا چې دوه پروټون دای خارج کی مطلب د اټامیک نمبر 6 پته شو 82 پته شو چې هغه په وجه سره د 82 اټامیک نمبر وی او 206 اټامیک ماس وی دغه تصویر دا چې دا مثلا یو لیډ دا لہذا د پولینیم یو پلیټ کنټینر چې ځکه سیټ کې چې کله پولینیم الفا پارټیکل دای ریلیز کی د دې تر څخه کنورټ کړي دای لیډ ته کنورټ کړي ایسے مثال سے الفا پارٹیکل متعلق خبروں کی الفا پارٹیکل دستگی گلون الفا پارٹیکل تا اصل سے ہیلیم نیوکلیائی آگے مطلب ہیلیم چکلا نیوکلیس ایک سے دوا پروٹان دی و دوا الیکٹران دی و دوا نیوٹران دی پٹھیں دا شمودا ہیلیم ایٹم دوا پروٹان دوا نیوٹران و دوا الیکٹران وہ چکلا دے ہیلیم نا دا الیکٹران ایرے کے اوبس ہیں دودا سے جوڑ سی دودا مثلا دوا پروٹان پوتشی و دوا نیوٹران پوتشی هغه په وجه سره د الفا پارټیکل سره دوه پروټون وي او دوه نیوټران وي چې هغه تر وجه مې د تصویر چې راها الفا پارټیکل چې د مثال شدي هیلیم نیوکلیای دي لہذا په الفا پارټیکل د مې سره کوم چارج وي +2 چارج وي یو الفا پارټیکل د سیمه چارج وي +2 چارج وي +2 چارج ولې چې په پروټون باندې چې د مې سره پازیټیو چارج وي پروټون باندې پازیټیو چارج وي لہذا چې دوه پروټون شي دو بند چارج یا دو رشی کنورٹ ہو اور نیوٹران چتین دا ہمیشہ چھے مصرا نیوٹرل پارٹیکل لہذا الفا پارٹیکل چتین دا ہمیشہ چھے مصرا ہیلیم نیوکلیائی دو پیغام دے پازیٹیو چارج ہوئے ایک بعد زنک سلفائڈ سکرین چتین دا آغاز تسلو کرو لہذا زنک سلفائڈ سکرین چتین دا ایکتا فلورسینٹ سکرین آگئے صحیح فا لہذا جمکنے والا سکرین تے دائی چکا تین سکرین چامک کے دیتا فلورسینٹ سکرین ہے چکلات شیپ لاگی دائی چکا چامک شوکائی یعنی چامک کائی دیتا سوی دیتا فلورسینٹ کے لہذا دا زنک سلفائڈ چکن دا ایز فلورسینٹ سکرین استعمال کا اتر سے پر استعمال کا چا آیا ذکر چیک اپ دا گولڈ بند الفا پارٹیکل اور خارج او دا یعنی کو بمبر کو دا چې باغا کلا په گولڈ فائل بند او دی چې بزت چیک او دو ورسته په موته پته لګي الفا پارټیکل پسترګه هلیدل نشي لہذا هغه لیدل د پر د چیک زنک سلفائڈ سکرین نو هلته چې په کله هغه سره لاګي باغا چیک هغه سپار کوي به موته پته لګي چې بالکل د الفا پارټیکل واتل یا الفا پارټیکل یې جذب کړل لہذا ایک دے پر چیک زنک سلفائڈ سکرین چیز دا آگئے استعمال کر ایسا ارسی جمیتوں سے ایکسپیریمنٹ روشی لہذا رترفورڈ سے اکرل دے پولینیم ایلیمنٹ نا در چیک الفا پارٹیکل چیزیں دے آگئے بمبارڈ کر پتر بندے پر گولڈ فائل بندے چیکلا دے پر بمبارڈ کر بے تقریباً 20,000 الفا پارٹیکل چیزیں دے آگا دا پر بمبارڈ کر چیگے دے وجہ 19,990 پارٹیکل چیزیں دے آپ بالکل پدر گولڈ فائل بندے بالکل سیخوات لو پیو پوائنٹ بندے لگے دل بدین اددان تجاہت کرے کہ آیا مصرہ دا ایٹم سے اکثر دین اچھے دے آیا مصرہ حالی دی ایمٹی دی ذکر ایمٹی دی کہ مصرہ دا پارٹیکل دی سیخے قوت لیں without any deflection یعنی یہ سے قسم deflection یوں کو سیخے قوت لیں دنا پارٹیکل چکی میں آغا چیک لے آغا مصرہ معاملی deflect لیں سیشوا معاملی اینگل ادت سیشوا آغا چینج سے مطلب معاملی چیک لے آغا کرجیش لیں چا آغا پا فلورسینٹ سکریب میں دولا گلے چا تقریباً آغا تعداد دائی شاید چاہمی سلسے میں آغا 8 پارٹیکل جتنا معاملی ڈیفلیکٹس لیں وہ دوے پارٹیکل دس ہوئے چا آغا مصرہ جس رنگی دے گولڈ فائل تارہ سے دلے اگنے بعد گیا شکلے واپاس بونسا بیکش لیں یعنی آغا شکلے لکا تاپیش پہندکولے وغا تو واپاس روشی دا سے دا الفا پارٹیکل ہے چا گولڈ فائل سر رنگ لگے دلے گیا شکلے واپاسا پیغل سیمات سے بالکل مکمل واپاس لے بونس بیکش لیں اگنے دائدہ نتیجہ ہولے تو آیا مصرہ پدا ایٹم سے دا سے یو پورشن موجود دا چاگاہ انتہائی سخت یادا چیغے پو واجہ سرچے دا چی دا الفا پارٹیکل پر لگے دلے بدید شیخ لے واپاس لیں او دوا محبر دا چی آیا چی دا پارٹیکل واپاس لے دیگا نا دا مطلب دا چی چی دا پا دو پورشن دے مصرہ پازیٹو چارج دا پازیٹو چارج پورشن پر موجود دا ویلی چی آپو دے چکیما کلا یو سے چارج دنی وہ آگا یو بلتا اور نردکی جی بات سے کہ یو بل سرا ریپیل کا یو بل سرا 3 یعنی یو سے چارج یو بل نرتے نسرا ہو رہی کہ غیب واجہ سرد شیخ لے دا پارٹیکلا پینیٹریٹ یا نسلے یعنی بے پشے جذب یا نسلے بلکہ آغاز شیخ لے واپس رو لے دا مطلب دا چیمش سرد شے دی
دا پورشن چې کیندا په دې باندې پازیټیو چارج دا ایسا چې کله دا ایکسپریمنټ وکړو یې کنه بعد چې کله د تیمه معمولی ډیفلیکټ نه هغه دا وایي چې د پوزټیو چارج پورشن د وجه چې معمولی ډیفلیکټ نه دغه چې کچره میسرا د دوه شیوا شو غاپ ورسیدا الفا پارټیکل ورسیدا او د څنګه سره تر تیری به پازیټیو اثر د وجه چې هغه معمولی ډیفلیکټ لو واپس نه لته چې پوسو څنګه سره پوښوي دلې واغه چې یو څنګه ډیفلیکټ له یو څنګه سره تیری دلې هغه یو څنګه ډیفلیکټ نه اته د وجه د پازیټیو اثر د وجه چې آیا د ګوش اټامیک ماډل چې دین هغه د پیش کا او هغه ته دنه وکړي هی پروپوز ا نیو ماډل اف اټم called a planetary model لہذا دیو نو ماډل چې څنګه هغه پریزنٹ کا چې هغه ته د نوم وکړ پلانټری ماډل یعنی د سیاره نظام سره د څه کا هغه سره تلوي کړه چې میسرا د الکترون چې کیندي دا چې د میسرا سیاره دي او دا نیوکلیس چې د اټم کې نیوکلیس دا پاتې پروټون دی نه پازیټیو چارج ده د نیوکلیس چې څنګه د میسرا د میسرا میرسره ده څنګه چې د پلانټ د میرسره کې ګول څه کوي چاکار وای صحیح شو دغه ترنګ د الکترون چې تیندې هغه د نیوکلیس یعنی پلانټ چې څنګه د میرسر کې ګول چکر وای دغه ترنګ د الکترون چې تیندې هغه د څه کې د نیوکلیس ګول 12 چکر وای دغه د وجه ته د خپل ماډل ته نوم یا ورکو پلانټری ماډل صحیح شو بل خبره دا چې پروټون پریزنٹ ان د نیوکلیس پروټون چې تیندې عامه د اټم په نیوکلیس موجود دي چې هغه د وجه په نیوکلیس د پازیټیو چارج دي and the electron revolving around the nucleus او electron چې تیم دی هغه چې کوي هغه د نیوکلیس ګولو باندې کومه هغه چکر وای لکه څنګه چې پلانټ چې تیم دی هغه د میستر ګولو چکر وای اګنه بعد د مین پوسټولیټ چې تیم دی ازنه دغه دی هغه متعلق څه کې نشته خبره کوي چې د خپل ایکسپریمنت نه کیمه نتیجه احس کړي पहला खबर था एटम कंसिस्ट ऑफ पॉजिटिव चार्ज सेंट्रल पोर्शन कॉल्ड न्यूक्लियस एटम चे तीन आमिसरा पॉजिटिवली चार्ज पोर्शन मध्ये मुश्तमिल था यानी को सेंटर से जब से दा पॉजिटिव चार्ज पोर्शन मौजूद था तेगता दुनों से करके दामिसरा न्यूक्लियस था द्वामद्दाउला electrons are revolving around the nucleus with very high speed just like the planet around the sun electron चे तीन दी आगा दे न्यूक्लियस बार चक्कर वाई इंतहाई पर स्पीड सारा चक्कर वाई लका सरंगे मिसरा के प्लेनेट यानी सियारे के किनदी आगा दे निरसर के गोलो चक्कर वाई द्रीमा खबर दावकरा the size of the nucleus is very small as compared to the atom and most of the volume occupied by the atom is empty दबला खबर दावकरा چې د اټم نیوکلیس چې دیندا هغه انتهایی وړي کړه هغه انتهایی وړي کړه د ټول اټم د سایز مقابله کې یعنی نه होने के बराबर यानी इंतहाई वड़ी करा वो एहेना बाद दबला खबर दाउकला कि एटम अक्सर दिन से आपस में खाली दी दा खबर दा इतनी बेस्ट बुनियाद है दा हाली से बुनियाद मतलब खबर के अक्सर को 20000 से 18990 पार्टिकल से के जगह बिल्कुल सही पते रे देने दा मतलब है एटम के अक्सर दिन से आगामी तरह खाली दी यानी ये तो साइंस का है वो चिकीमा द एट न्यूक्लियस दा बरो एट न्यूक्लियस साइज चिकिंदा हाई वड़ी का द टोटल एटम पर साइज मुकाबला है आदर से कवेला चेकला में सराप दिन दे अल्फा पार्टिकल द रिलीज करे बे सिर्फ दो पार्टिकल चिकिंग में आगा वापस रोने तो 20000 पे दो पार्टिकल वापस कर दे मतलब दा दा che this size इंतहाई वड़ी का चेगे दे वजह सिर्फ दो पार्टिकल पर 20000 से पूरा के दो आगा वापस रोले यानी दे साइज से दा आगा इंतहाई वड़ी का और कचे दे साइज गाटो हो जो पार्टिकल वापस सरला लिहाजा दे साइज कम दे वजह द दवला कि the whole atom को मुकाबला के दे न्यूक्लियस साइज दिन दा आगा इंतहाई वड़ी का सलरमा खबर के atom is neutral as the number of electrons is numerically equal to that of a proton atom चे दिन दा आंसर से मित्रा न्यूट्रल पार्टिकल यानी पदे बदले ऐसे चार्ज नष्टदा वैलेंस जिक्र नष्टा कि मित्रा पर एटम पर न्यूक्लियस से प्रोटॉन है और दे एटम ना बाद दे इलेक्ट्रॉन तादाद हमेशा दे परत से आगा बराबर भी कि दे वजह दे एटम चे दिन दा हमेशा से भी न्यूक्लियस पे देखिए प्रोटॉन दे पॉजिटिव चार्ज भी और पे इलेक्ट्रॉन बंदे नेगेटिव चार्ज भी के वजह बीच से भी तादाद से बराबर भी और चिकला पर तादाद से बराबर है पॉजिटिव नेगेटिव ऑपोजिट चार्ज बायोबल से कई तरह कैंसल करे पिंजमा खबर दाउकला nucleus is responsible for mass and energy of the atom nucleus चिदिंदा
आगा मिसरा छे दा द यू एटम दे एनर्जी और द मास छे दा एगे दाई जिम्मेदार दा मतलब खबर दा कई कि मिसरा द एटम न्यूक्लियस किंदा आगा द यू एटम सेम एनर्जी दो और द यू एटम सेम मास दा आगा टोल द एटम पर न्यूक्लियस से मौजूद दा सेफ बिल्कुल दा खबर द छे दा बिल्कुल सही है दो एखना बाद द छे दा द प्लैनेटरी मॉडल आगामो स्ट्रक्चर जोड़ दा द तो सिकताई फिए लिहाजा मिसरा छे दा मिसरा एटम दा द एटम न्यूक्लियस दा द इलेक्ट्रॉन दी चे नेगेटिव चार्ज दे मोसोकड़ी और एखना बाद द छे दा मिसरा एम्प्टी पोर्शन दा लिहाजा द एटॉमिक मॉडल छे दा शेकड़ा दा पल अहम नुकात या पेश करल हो चूंकि पदा छे वे सगाती रुवतले हामी पशरुवतले यानी जना खबर दा सिरवतले कि इद अगा मुतलिक द शेका मुकम्मल एक्सप्लेनेशन चिंदा आगा द मुनको कि आगा इद छे जोटे द एटॉमिक मॉडल डिफेक्ट जोसल अति जिमेतो दे इद डिफेक्ट विच आया द एटॉमिक मॉडल से मिसरा डिफेक्ट छवि यानी हामी छे छे पशे डिफेक्ट नंबर 1 पहला हामी दा पशे his atomic model is based on the laws of motion and gravitation which are applicable on the neutral bodies and not on the charged bodies पहला हामी दावा सिद्धत से चार्ज बॉडीज चक्की में वे यानी प्रोटॉन दे पॉजिटिव चार्ज दो इलेक्ट्रॉन दे नेगेटिव चार्ज दा वो आगात ता द तस्दीद तर सर रखला दे न्यूट्रल पार्टिकल सर रखला वो एगे सरासरा जिसरंग मिसाल प्लेनेट दे मिरसर के गोल चक्कर वाई वो आगा हो दे ग्रेविटेशन फोर्स की मदद से चक्कर वाई वो प्रोटॉन वो इलेक्ट्रॉन चिकला इलेक्ट्रॉन से क्या है न्यूक्लियस बाल चक्कर वाई दा आगा दे the electron है वो the proton है पुण्यों the proton ये बात यानी the nucleus और the electron है पुण्यों से तीन फोर्स मौजूद था आजो हो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स मौजूद था लिहाजा दस शेकड़ा दो हम इपे लदा हवा जे दस शेकड़ा ददा वेला चे इलेक्ट्रॉन से तीन दे आधे न्यूक्लियस बार चक्कर वाले लगा सरंगे चे प्लेनेट दे मेरे सर की गोलो चक्कर वाले लिहाजा दे दो पहला गलती वा देखा चामिसा पर ग्रेविटेशन लाज ऑफ मोशन मंदिर से कहीं डिपेंड लाने देखा चामिसा न्यूट्रल बॉडी दी वो चार्ज पार्टिकल चिटिंदी आगा मिसरा लाज ऑफ मोशन चिटिंदी आगा याडे वाला न होबे काई वो एगे सरा ग्रेविटी चिकि मदो आगा पिरा दे बने हासा असर नहीं बल्कि आगा से कई मिसा चार्ज पार्टिकल पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बंदित से कई ग्लोबल सरा अटैच है वन डिफेक्ट अकॉर्डिंग टू मैक्सवेल थ्योरी आवाज प्रोसेस जाकी मैक्सवेल थ्योरी करते हैं मैक्सवेल थ्योरी द इज एनी चार्ज पार्टिकल एनी accelerating charge particle loses the energy या loses the energy and the radiation मिसरा चिकला यो चार्ज पार्टिकल से का एक्सेलरेशन का यानी मतलब दई फुल पोजीशन पर चेंज कई यूजिंग ना बजी ता सीधा हरकत कई मतलब दा विदाई से कई विदाई एनर्जी की मदद आगा दाई रिलीज का इन द फॉर्म ऑफ रेडिएशन इस दई दा विच अकॉर्डिंग टू मैक्सवेल थ्योरी मुताबिक इलेक्ट्रॉन्स आर चार्ज बॉडीज रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस should emit energy continuously. Electron will move on the circular path and ultimately fall in the nucleus. However, it does not happen. कचेरे मिश्रा यो इलेक्ट्रॉन चिकिंदा हम मिश्रा से वो चार्ज बॉडीज दो वागात से कहीं मुसलसल द न्यूक्लियस गोल चक्कर चक्कर वाई दा यानी मुसलसल दाई से कहीं दाई चक्कर वाई दा विदाई से कहीं दाई वे एनर्जी चिकमदो आगावे रिलीज कहीं वचे बिकला दई एनर्जी रिलीज कई दा विद्युत से के जुरे पूरे वे एनर्जी कमेडी वे बाहरी से शी द न्यूक्लियस फोर्स तो वजह से के न्यूक्लियस अवे और प्रेवदी देखा जदे मुसलसल एमिटी मतलब तो दलोस मुसलसल में दा योटी में दसरे क्लोज विस कला फिक एनर्जी कला और दलोस पे ची गवाई नसे मतलब कम जर लसे द इलेक्ट्रॉन की मदो आगा च मुसलसल एमिटी पे देखो 50 मुसलसल एनर्जी रिलीज कई मुझे दे मुसलसल एनर्जी रिलीज कई हो दई से के योटी में से कम जर से उदे न्यूक्लियस फोर्स पे पुदियोची तेगा द वजह दई से न्यूक्लियस और प्रेवदी तेगा द वजह से द एटम दागई हालांकि दसे के दिना तेशवा तेगे पुआ जसरा इद दा यो हमी जोड़कला चिदे दे मुतलिक स इंफॉर्मेशन इन कर रो च आया द इलेक्ट्रॉन चिंदा बेदा स्टेबल वेलेदा तेशवा लिहाजा द एटम स्टेबिलिटी मुतलिक रतरफोर्ड चिकम दो यस इंफॉर्मेशन ये न कर रो ग्राउंड इफेक्ट इत्सेदा आगातवे स्लोशन शा ग्राउंड इफेक्ट इदा if electron radiate energy continuously कचरे में तरह इलेक्ट्रॉन चितिंदा मुसलसल एनर्जी पे उदय मुसलसल एनर्जी कचरे दई खाली जाईदा
then continuous spectrum will be obtained be pachar de chedai kim radiation hare jai de air radiation with the continuous spectrum chitinda agam istar okay sai shwa but actually the line spectrum is obtained बल्कि आगाज से केमिस्टा यो लाइन स्पेक्ट्रम चितिंदा आहार होता है लिहाजा कंटिन्यूस स्पेक्ट्रम दाय समुद्र जोड़ कड़ा कंटिन्यूस स्पेक्ट्रम से मिस्टा चिसेमा लाइट ना आगाज टोल पर से मौजूद भी सही था वो यू बल सरा यू ना बल यानी सेमा वेवलेंथ तो ला रेडिएशन आगाज टोल पर से मौजूद भी लका सरा केमिस्टा से नजर बना सही था एगेना बाद कचरे लाइन स्पेक्ट्रम उगरे आगाज से भी हर एटम दे पुरा यो मखसूस लाइन स्पेक्ट्रम चितिंदा आगाज होता है the way it may line spectrum चितिंदा आगाज होता है नशी कदाई बल्कि the हर एटम चिति मदो एगे लाइन स्पेक्ट्रम चिति मदो the हर एलिमेंट चिति में बिनाई एगे लाइन स्पेक्ट्रम चितिंदा आगा बदल ऐसा रतरफोर्ड होता हुआ चित चेक है इलेक्ट्रॉन चितिंदा मुसलसल चिदाई गोलियां मेरी वो दाई चेक है मुसलसल वे एनर्जी आ रिलीज कहीं और चिदाई मुसलसल एनर्जी रिलीज कहीं वो पिछले चिदाई मिलता कंटिन्यूस स्पेक्ट्रम रोके होना बल्कि आगाज चेक है मिलता यो लाइन स्पेक्ट्रम चितिंदा आगाज होता है लिहाजा इधर डिस्क्राइब काउले यानी एक्सप्लेन काउले चे या दाई चेता फेल सा आगाद उतावना सला चा आया मिश्रा दाई लाइन स्पेक्ट्रम वेले रोकाए सही श्वा सलराम डिफेक्ट इधर दागाओ it does not provide any information about the chemical properties of the element the element chemical property भी आहा मुतले के दसी information न करता मतलब दादा why different element have different chemical properties दे मुख्तलिफ एलिमेंट है केमिकल प्रॉपर्टी के मेरी आगा मिश्रा वेले मुख्तलिफ है कचरे ऊपर दे हार एलिमेंट है एटमीना चिति मदो हार एटम से प्रोटॉन वो इलेक्ट्रॉन वो न्यूट्रॉन मौजूद है सही श्वा तो पिछारो चिति टोले प्रॉपर्टी हो सेवा लिहाजा मिश्रा दे हार एलिमेंट ऑफ प्रॉपर्टी आगा वेले बदले सही श्वा बला वाई एटम पाम अ केमिकल बॉन्ड बला केमिकल प्रॉपर्टी दादा मिश्रा केमिकल बॉन्ड यानी द वेट में पुनर्सिस्टम बॉन्ड जो देगा दैट से मिश्रा यो केमिकल प्रॉपर्टी दो लिहाजा डिफरेंट एलिमेंट चितिंदे आगा मुख्तलिफ बॉन्ड ने चितिंदे आगा जोड़ाई आगा सरंगे जोड़ाई ये मिश्रा एटम चितिंदे आ केमिकल बॉन्ड जोड़ाई वेने लिहाजा इदे मुतले के द ये से इंफॉर्मेशन आगा नेकर प्रोवाइड केगे वजह से लिहाजा द टीम एटॉमिक मॉडल द टीम एटॉमिक मॉडल आगा से द डिफेक्ट वतल वे एगे द एक्सप्लेनेशन नो के केगे द वजह द शेखला एटॉमिक थ्योरी आए पेरला लिहाजा डेर टाइम रसाउ चलेला और से डिफेक्ट पर शुरुआत अल बेगे द वजह से आगा पेरला केगे ना बाद विज्ञान इल्बोहर रोशी वागा से के द एटॉमिक मॉडल चेकिंग मदो द किंग डिफेक्ट वी टीम हामी वे पागा बंद दई चारू की o yo nuwa nilbohor atomic model चितिंग दा आगा दाया yes अर्सी एगना बाद जिसकी दा स्पेक्ट्रम में तो जाकी चे स्पेक्ट्रम तस्ते when white light passes through a prism कचरी मिस तरह से के यो white light दा दा पोटी से तो से ले कताई के कचरी यो स्किन लाइट चितिंग दा आगा तो से के प्रिज्म बंदे पास के बेदा लाइट चितिंग दा मिसरा पर 7 कलर्स लाइट बंदे यानी रेडिएशन बंदे मुस्तमिल दा लिहाजा चिकला दाइतो पास के औरत दाइतो तेमा Another one now on the shocking. Data gluoness with data spectrum into different 7 colors. Say one, Tagamisa Chetty wave, your for example, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, chitimodo, that color chit in the potential conversion, Lehada data spectrum. This colored band is called a spectrum. Lehada the colored band is the spectrum. Lehada another one of the Chelamitra, your spectrum. मतलब दादा गुलोने चिदे हर एलिमेंट का यो मखसूस स्पेक्ट्रम यावी दा खबरा नोट किया दिवो एलिमेंट और स्पेक्ट्रम डबल एलिमेंट स्पेक्ट्रम नचे आहा बदल दी दे चेरा दे बे एलिमेंट है दे डिफरेंट एलिमेंट है स्पेक्ट्रम चितिन दा आयो सया नसिया अप्लाई सही है लिहाजा द रिपोर्ट चितिमु दे स्पेक्ट्रम मुतालिक क्या ये से कैसे इंफॉर्मेशन ये निकाल देना आ दा वाला रिपोर्ट एटॉमिक मॉडल वो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर से मिलते हैं दिनिल बोहर एटॉमिक मॉडल मुतालिक से काय खबर है चाल से किसी क्वेश्चन आमना कमेंट सेक्शन से पूछना करवाइए वस्सलाम थैंक यू